बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम पढ़ेंगे सबक नंबर 11 मेरी आवाज़ सुनो। पढ़ाई सफ़ा नंबर 57-58। किताब से देखिए सफ़ा नंबर 57। तुम इंसान कैसी मखलूक हो, मुझे धरती माता और मातृ वतन कहते हो। धरती माता ज़मीन, मातृ वतन वतन की माँ। संगदिल से संगदिल औलाद माँ के साथ ऐसा सलूक नहीं करती जैसा तुम मेरे साथ रवा रखते हो। संगदिल पत्थर दिल। सलूक रवा रखना, बर्ताव करना। मुझे बताओ तुम कैसे बेटे हो जो अपनी माँ को सताते हो, तरह तरह के दुख देते हो, उसके हुस्न को गारत करने का सामान करते हो। दुख, गम, परेशानी, तकलीफ, हुस्न, खूबसूरती, गारत, तबाह, बर्बाद। कुछ दर्द दिल रखने वाले इंसान मेरे बचाव के लिए तदबीरें करते रहते हैं। दर्द दिल एहसास करने वाले तदबीरें, मंसूबे बनाते हैं। उन्हीं की कोशिशों से हर साल दुनिया भर में 22 अप्रैल को यौम अर्ज़ मनाया जाता है। यौम अर्ज़ मरकबे अज़ाफ़ी है, ज़मीन का दिन। इस दिन के मनाने की गर्ज़ो गायत इंसान को उन ख़तरात से आगाह करना है। गर्ज़ो गायत मकसद आगाह करना है, बताना है, जिनसे मेरा कुदरती माहौल बिगड़ता जा रहा है। कुदरती माहौल अल्लाह ताला का बनाया हुआ माहौल। तुम तालिबे इल्म हो, मुझे तुमसे बहुत उम्मीदें हैं। तालिबे इल्म तालीम हासिल कर रही हो, ज़ेरे तालीम हो। उम्मीदें तवक्कुआत हैं, तुम बहुत कुछ कर सकते हो। मैं तुम्हारे आगे हाथ जोड़ती हूँ। खुदारा मुझे तबाह होने से बचा लो। अगर तुम में से हर तालिबे इल्म एक पौधा लगाए और उसको परवान चढ़ाए तो मेरे सीने पर करोड़ों की तादाद में दरख्त मौजूद हूँ। खुदारा खुदा के लिए तबाह बर्बाद। यहाँ पर ज़मीन हमें मुखातिब कर रही है। देखिए हर्फ़े निदा लगाया गया है, ज़मीन हमें पुकार रही है। परवान चढ़ाओ, बड़ा करो। प्यारे बच्चों, आज हमारी पढ़ाई यहाँ तक है। निशान लगाइए, अल्फाज मायने देखिए। धरती माता, ज़मीन, मातृ वतन, वतन की माँ। संगदिल, पत्थर दिल, सलूक रवा रखना, बर्ताव करना, गारत, तबाह, यौम अर्ज़, ज़मीन का दिन, गर्ज़ो गायत, मकसद, खुदारा खुदा के लिए, अख्तियार करना, अपनाना, और शर्म, ख़तरा, डर, खौफ, शदीद, बहुत ज़्यादा, शमा, चराग। सवाल देखिए, सवाल नंबर 8 है, जहरीले पानी के आबी मखलूक पर क्या असरात पड़ते हैं? जवाब है, आबी मखलूक पर असरात, जहरीले पानी से आबी मखलूक मर रही है। सवाल नंबर 9 है, यौम अर्ज़ क्यों मनाया जाता है? यौम अर्ज़
جواب ہے یوم ارض منانے کا مقصد یہ ہے کہ انسان ان خطرات سے آگاہ ہو سکے جن کی وجہ سے زمین کا قدرتی ماحول خراب ہو سکتا ہے۔ اس کے بعد ہم پڑھیں گے سوال نمبر 2 کتاب سے صفحہ نمبر 59 سے۔ درست جواب پر ٹک کا نشان لگائیں۔ زمین ہے، الف سیارہ، ب ستارہ، جیم سیارہ اور ستارہ، دال سیارچہ۔ تو ہمارا جواب ہے سیارہ، الف پر ہم ٹک کر دیں گے۔ درخت کیا پیدا کرنے کی فیکٹریاں ہیں؟ الف ہائیڈروجن، ب کاربن، جیم آکسیجن، دال نائٹروجن۔ تو ہمارا جواب ہے آکسیجن، جیم پر ہم ٹک کر دیں گے۔ ابھی مخلوق میں شامل نہیں، الف مچھلی، ب کچھوے، جیم مگرمچھ، دال خرگوش۔ تو ہمارا جواب ہے دال یعنی خرگوش، تو ہم اس پر ٹک کر دیں گے۔ یوم ارض منایا جاتا ہے، الف 22 اپریل کو، ب 22 جون کو، جیم 22 اگست کو، دال 22 اکتوبر کو۔ تو ہمارا جواب ہے 22 اپریل، ہم اس پر ٹک کر دیں گے الف پر۔ گرد و غبار سے کون سی آلودگی پیدا ہوتی ہے؟ الف آبی، ب فضائی، جیم شور کی، دال بحری۔ تو ہمارا جواب ہے ب فضائی، اس پر ہم ٹک کر دیں گے۔ آلودگی کم کرنے میں مدد ملتی ہے، الف درخت لگانے سے، ب پلاسٹک کے تھیلوں سے، جیم کیڑے مار ادویات سے، دال فیکٹریوں سے۔ تو ہمارا جواب ہے الف دال درخت لگانے سے، اس پر ہم ٹک کر دیں گے۔ ڈائری دیکھیے، پڑھائی کریں، الفاظ معنی، سوال 8 اور 9، سوال نمبر 2 یاد کریں، سوال 8 اور 9 لکھیں۔ اجازت دیں، اللہ حافظ۔